सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और पाक हजूरी को महसूस करेंगे। रब्बुल जो कदूस है, मेहरबान है, जलाली असलियत की खुदा है, रब्बुल फवाज हकीकत यूं साबित कौल और वादों का सच्चा खुदा इस वक्त आपके दरमियान मौजूद है। ऐ खुदा कदूस, खुदा सलूस, अबदियत के बादशाह तेरा शुक्र करते हैं। ऐ बाप, तूने हमें जिंदों की जमीन पे रखा। खुदावंद देख, अगर तू हमारा मददगार ना होता तो हमारी जाने का भी यार में खामोशी में जा बसी होती। ऐ बाप, तू हमें जिंदगी दे और कसरत की जिंदगी दे, और ये जिंदगी तेरे नाम और तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल हो। ऐ बाप, तेरा शुक्र करते हैं इस वक्त के लिए खुदावंद, जो तूने अपने लोगों को खुदावंद अपने पास बुलाया ताकि तेरे नाम को जलाल दे सके, तेरे नाम को बढ़ा सके, तेरे नाम की शुक्रगुजारी कर सके। आप खुदावंद इबादत के शुरू से लेके अंत तक तू हमारा हाथी और बेमान होना। और खुदावंद आज जो भी कुछ तेरे लोग, तेरे खादम, तेरे लोगों के लिए खुदावंद जमीन पे बांधे तो उसे आसमान पे बांध देना, और जो जमीन पे खोदे उसे आसमान पे खोल देना। और बाप, तेरा अपर, तेरा खुदावंद खुदा हसूरी तेरे लोगों पे ठहरी रहे। और आज खुदावंद तेरे बेटे यीशु के नाम से जिंदगी तब्दील होना शुरू हो जाए, और इन तमाम बातों के लिए जलाल, इज्जत, हशमत और बुजुर्गी तेरे बेटे यीशु के नाम को देते हैं। तेरा शुक्र करते हैं मसीह खुदावंद के नाम से, आमीन। तेरी है कल तेरी कीदा, तेरी रहमते तेरी है कल तेरी कीदा, तेरी रहमते भरपूर हद सदा तेरा सच्चाई भरपूर हक सदा तेरा सच्चाई नाम तेरा तेरा तेरी है खुदा, नाम तेरा तेरा तेरी है खुदा। ज़मीनियाँ हलाते कर हम तेरी है खुदा, ज़मीनियाँ हलाते कर हम तेरी है खुदा। अदालता तो तेरी कुछ है कुछ है या होता दिया बेटियां कुछ हुंदियां नारे या होता दिया बेटियां कुछ हुंदियां नारे शहर बना दे दिल नाल डरो शहर बना दे दिल नाल डरो महलों दे
शहरों में सारे देखो क्या करो खुशियाँ कामवाले घोषणों रख सको सारा कामवाले घोषणों रख सको सारा के गुनाह हमेशा बसाना है खुदा Praise the Lord. ये गुनाह हमेशा बसाना है खुदा आए हो मरते दम की बताए करेगा आए हो मरते दम की बताए करेगा तेरी है कल देश की रात तेरी है भरपूर हद सजा तेरा सच्चाई ना देना भरपूर हद सजा तेरा सच्चाई ना देना पहला ग्रंथियों उसका 2 बाब पिछली 9वीं आयत में लिखा है बल्कि जैसा लिखा है वैसा ही हुआ कि जो चीज़ें ना आँखों ने देखी ना कान ने सुनी ना आदमी के दिल में आई वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी लेकिन हम पर खुदा ने उनको रूह के वसीला से जाहिर किया तो रूह सब बातें बल्कि खुदा की तय की बातें भी दराज कर लेता है क्योंकि इंसानों में से कौन किसी इंसान की बातें जानता है सिवाय इंसान की अपनी रूह के जो उसने है इस तरह खुदा ने रूह के सिवा कोई खुदा की बातें नहीं जानता मगर हमने ना दुनिया की रूह को बल्कि वो रूह पाया जो खुदा की तरफ से है ताकि उन बातों को जाने जो खुदा ने हमें इनायत की हैं खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं आज की खूबसूरत प्रस्तुत के लिए हमने जी भर कर तेरे हुज़ूर में गाया तेरे नाम को इज़्ज़त की ज़मीन दिला दिया ये सब कुछ तूने अपने लिए अपने लोगों को इनायत किया है हम सब ए खुदावंद तेरे हुज़ूर में मिन्नत इल्तिजा करते हैं हमसे कलाम कर हम तेरी ज़िंदा आवाज़ को सुनना चाहते हैं हमसे बोल तो खुदावंद दिलों के दरवाज़ों को खोलता है भेद जानता है खुदा अपने रूह की कुदरत से आज एक एक रूह जान पर उनको बड़ी बरकत है इन सब प्यारों पर तेरे रूह का दुगना मस्सा हो जब तेरा ममसूल कलाम बोले तो खुदावंद कानों को मस्सा करना ताकि कानों से सुने और दिल में सरायत करे तेरा जिंदा कलाम ज़िंदगी बख्शता है प्यारे खुदावंद तेरे खादम तेरे ममसूल पास्टर अबेद रौफ को ऐ खुदावंद तेरे ताबे तेरे सुपुर्द करता हूँ सब कलीसिया मिलकर तेरे खादम को बरकत देते हैं यीशु के नाम से जब तेरा बंदा बोलता है तो रूह का दुगना मसा उस पर हो और हम सब बरकत पाएँ प्यारे खुदावंद इस यीशु के प्यारे पाक बुजुर्ग नाम से ये दुआ मांगते हैं और पा लेते हैं इसी के नाम में आमीन सब बोले आमीन आमीन जोरदार तालियों के साथ खुदा के खादिम को खुदा के जिंदा कलाम को वेलकम करें जोरदार तालियों के साथ खुदा की तारीफ हो हालेलुया खुदा के साथ तो हालेलुया खुदावन का शुक्र है कि खुदा ने अपने लोगों को मौका बख्शा है आज का दिन मुबारक दिन है हालेलुया आज का दिन खूबसूरत दिन है आज के दिन हम खुदा की आवाज़ को सुनने आए हैं हालेलुया और मेरा ईमान है कि आज आप न सिर्फ बरकत पाएंगे बल्कि आप नए दोस्तों को नए बहनों और भाइयों के साथ एक कनेक्शन भी बनाएंगे और इस तरह आपका ख़ानदान जो है रूहानी ख़ानदान बढ़ेगा हालेलुया अज़ीज़ों आए हम खुदा के कलाम की तरफ तवज्जो दें अगर आपके पास बाइबल मुक़द्दस मौजूद है तो आप बाइबल मुक़द्दस को खोल सकते हैं
मेरे अजीजों, आए फिलिपियों का खत निकालें और उसका 4वां बाब और उसकी 7वीं आयत। तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह में महफूज रखेगा। खुदा का इत्मीनान। आज मैं खुदा के इत्मीनान के ताल्लुक से आपसे कलाम करना चाहता हूँ। हम सब जो है वो किसी न किसी तरह से हम डिप्रेस हो जाते हैं, हम किसी न किसी तरह से हम ईमान से बरगश्ता हो जाते हैं, हम किसी न किसी तरह से अपने हालात के अंदर रहते हुए हम मुतज़लज़ल होते हैं, खौफ, डर और इसी तरह बेयकीनी की कैफियत हमारे ऊपर तारी हो जाती है। मेरे अज़ीज़ों, जिंदगी में खुश होने के लिए इत्मीनान जो है बेहद ज़रूरी है। अगर आप खुश रहना चाहते हैं और आप मुतमईन नहीं हैं तो फिर आप खुश नहीं हैं। इत्मीनान जो है, इत्मीनान को हासिल करने के लिए हमें शुरुआत ही से हर रोज जो है अपने कामों को खुदावंद के हाथों में देने की जरूरत है। मैं चंद एक चीजें बताऊंगा कि आप किस तरह से खुदा का इत्मीनान अपने अंदर हासिल कर सकते हैं। खुदा का इत्मीनान जो है वो दिलों को महफूज रखेगा। खुदा का इत्मीनान इंसानी फिक्र के उलट है। इंसान की फिक्रें, इंसान की प्रॉब्लम्स, इंसान की तमाम तर सोच जो है उसके उलट जो है वो खुदा का इत्मीनान है। और जब हम ऐसे दिलों से खुदा को पुकारते हैं जो मसीह और उसके कलाम की पूरी तरह वफादार हो, तो हमारे अंदर खुदा का इत्मीनान हमें नजर आता है। यूहन्ना की इंजील उसका 15 बाब और उसकी 7वीं आयत खुदा का कलाम क्या बयान करता है? अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाए। हालेलुया। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहे तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। क्या ये कलाम झूठा है? बताइए, क्या ये कलाम तब्दील हो चुका है? जो आम लोग कहते हैं कि जी ये तो तब्दील शुदा कलाम है। मैं ये कहता हूं कि ये कलाम तब्दील नहीं हुआ बल्कि तब्दील कर देता है। ये तब्दील करने की कुदरत रखता है। मेरे अजीजों, जब तक आपके अंदर इत्मीनान नहीं है आप ईमान पर खड़े नहीं हो सकते। अगर हालात आपको कुछ भी नजर आ रहे हो, आपके सामने तूफान है, आपके सामने हालात खराब है, आपके सामने दुनिया जो है वो मौत के कब्जे में है, तो भी मेरा दिल मुतमईन है। हालेलुया। मेरा दिल मुतमईन इसलिए है क्योंकि मेरे यीशु ने कहा मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। हालेलुया। उसने कहा आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है, इसलिए मेरे पीछे चलने वाले कभी मौत को नहीं देखेंगे। हालेलुया। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में, जो चाहो मांगो। घर मांग ले,
अच्छी बीवी मांग लें, अच्छा शोहर मांग लें, दुनिया की दौलत मांग लें, दुनिया की चीजें मांग लें, अच्छी जॉब मांग लें, अच्छे कपड़े मांग लें, अच्छी औलाद मांग लें, जो कुछ चाहो तुम्हारे लिए हो जाएगा। इत्मीनान अपनी फिक्र खुदावन पर डालते हुए हम इस बात का यकीन कर सकते हैं कि हम उनके लिए परेशान नहीं होंगे। नो, क्योंकि ये सब खुदा का मामला है। रोमियो का खत निकालिए 8वां बाब और उसकी 15 और 16 आयत। मेरे अजीजों, ये इत्मीनान, सुकून और यकीन का बातनी एहसास है। हमारे अंदर बेइत्मीनानी कब आती है? आपको पता है हमारे अंदर बेइत्मीनानी कब आती है? जब हमारे अंदर ईमान कम होता है। अब ईमान कब होता है? जब हमारे अंदर शक आता है। शक, कलाम में लिखा है, शक करने वाला ये ना समझे कि खुदा से कुछ हासिल होगा। शक करने वाला खुदा से कुछ नहीं पा सकता। कलाम में लिखा है, खुदा सिर्फ और सिर्फ उन्हीं लोगों को पसंद करता है जो उस पर ईमान रखते हैं। कलाम क्या कहता है? जो हमारे अंदर बसने वाले रूह कुदस के जरिए से इत्मीनान हमें हासिल होता है, वो मसीह यीशु के वसीले से हमें मिलता है। रोमियो के खत को पढ़ते हैं। क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो, ओह यस, बल्कि ले बालक होने की रूह मिली जिससे हम अब्बा यानी ऐ बाप कहकर पुकारते हैं। रूह क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो। आज हम गुलामी के अंदर रहते रहते हमारी नेचर ही गुलाम की सी हो गई। हम इस मुल्क के अंदर रहते हैं लेकिन हमारी नेचर आज भी गुलाम की नेचर है। हम अपने हक के ऊपर भी बात नहीं कर पाते क्योंकि हम ऐसे लगते हैं जैसे 2 नंबर शहरी। गुलामी की रूह बड़ी बुरी रूह है। कभी आप किसी कैदी से पूछें कि कैद खाने के अंदर क्या सूरत हाल होती है। कैद जो है वो बड़ी बुरी चीज है। अगर कोई शख्स 10 साल कैद काट कर घर वापस आए तो अपने घर से बाहर निकलता ही नहीं है। उसकी नेचर ही ऐसी हो जाती है कि वो अपने कमरे में रहना पसंद करता है। कैद जो है ये एक लानत है, चाहे वो बीमारी की है, चाहे वो गुनाह की है, चाहे वो बदकारी की है, चाहे वो किसी भी चीज की है। गुलामी एक लानत है और उसकी रूह से आज खुदा ने हमें आजाद किया है। कलाम ये कहता है अगर हमारे अंदर गुलामी की रूह नहीं है तो फिर हम मुतमईन हैं। आए हम कहे हम मुतमईन हैं, हम मुतमईन हैं। मुतमईन का मतलब है जो कुछ भी हमारे पास है उसके लिए हम खुदावन का शुक्र करते हैं। आए हम कहे खुदावन तेरा शुक्र है, खुदावन तेरा शुक्र है। अपनी औलाद के लिए, अपने खावंद के लिए, अपनी बीवी के लिए, अपने माँ बाप के लिए, अपनी जॉब के लिए, अपनी तमाम तर चीजों के लिए हम खुदावन का शुक्र करते हैं। जितना ज्यादा हम बुड़बुड़ाएंगे, अपने आप को कोसेंगे, दूसरों पर लानत करेंगे, खुदा खुश नहीं होता है चीजों से। मेरे अजीजों, मुतमईन हालत जो है
یہ ایک خوبصورت حالت ہے، اور یہ جذبات یا حالات پر مبنی نہیں ہے، بلکہ خدا کے ساتھ ہمارے تعلق کو مضبوط بنیاد بخش دیتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک مضبوط مسیحی شخص ہیں۔ آپ کسی چیز سے ڈرتے نہیں، آپ ہواؤں سے نہیں ڈرتے، آپ تکلیفوں سے نہیں ڈرتے، آپ بیماریوں سے نہیں ڈرتے، آپ مشکلات سے نہیں ڈرتے، آپ انسانوں سے نہیں ڈرتے، آپ ابلیس سے نہیں ڈرتے، آپ خدا سے ڈرتے ہیں اور آپ مطمئن ہیں۔ میرے عزیزو، نمبر 1 آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنے وقت کو حکمت کے ساتھ استعمال کریں۔ آپ صبح اٹھتے ہیں، جاب کرتے ہیں، جاب تو آپ نے کرنی اس سے آپ کو روٹی ملتی ہے۔ گھر میں آ کر کیا کرتے ہیں؟ اپنے وقت کا موازنہ کریں کہ آپ اپنے تمام تر اوقات میں خدا کو کتنا وقت دیتے ہیں۔ اگر آپ نے سارا ہفتہ وقت نہیں دیا تو اتوار کو بھی آپ کھا جاتے ہیں، یہ زیادتی ہے۔ خدا کو وقت، بہت سے کام اکٹھے نہ کریں، ایک ایک کام کر کے کریں، 1 by 1۔ اطمینان اپنے اندر محسوس کیجیے۔ ہمارا جسم پاک روح کے برخلاف ہمیں بڑی جلدی جو ہے وہ اکٹھا کرتا ہے۔ ہر روز جب آپ دعا کرنے لگتے ہیں، ہمارے اندر دردیں پیدا ہو جاتی، کمزوریاں، بیماریاں، ویکنس، پرابلم۔ ہم لوگ انسان ہوتے ہوئے خدا کی پرستش کرنا پسند نہیں کرتے، جبکہ خدا نے انسان کو بنایا ہی اس لیے کہ وہ اس کی پرستش کرے۔ میرے عزیزو، جلد بازی سے کام نہ کریں۔ خدا کا اطمینان آپ کے لیے موجود ہے، آپ کے لیے ہے۔ نمبر 2، جہاں انکار کرنے کی ضرورت ہو وہاں اچھے طریقے سے آپ انکار کریں۔ کئی دفعہ ہم انکار نہیں کرنا چاہتے، جب ہم انکار نہیں کرتے تو پھر ہم اور زیادہ اپنے اوپر کاموں کا پریشر لیتے رہتے ہیں، ہر روز، ایوری ڈے، ایوری ٹائم۔ کیونکہ ہماری نیچر میں صرف ہم ہر روز اپنے آپ کو اوور سٹریس کرتے ہیں، جس سے ہم بہت زیادہ بیمار ہو سکتے ہیں، اور پھر آج کا کام کل پر نہ ڈالیں، اس عادت سے چھٹکارا پائیں۔ خدا کا کلام ہمیں نظم و ضبط سکھاتا ہے۔ ضروری کاموں کو وقت پر ختم کریں۔ بہنوں کو میں بتا رہا ہوں، اگر آپ نے کھانا بنانا ہے وقت پر کھانا بنائیں، اگر آپ نے برتن دھونے ہیں وقت پر برتن دھویں، اگر آپ نے صفائی کرنی گھر کی وقت پر کریں، اگر آپ نے کوئی وقت خدا کے لیے مخصوص کیا ہے، دوپہر کا ہے یا شام کا ہے، اس کے لیے خدا کو وقت دینا شروع کریں، مخصوص کریں وقت۔ اپنے تمام تر کاموں کو ایک ایک کر کے مخصوص اوقات کے اندر ان کاموں کو کریں۔ میرے عزیزو، یہ بہت ضروری ہے کہ وقت کو ضائع نہ کریں۔ اگر آپ ان کاموں سے واقف ہیں جو آپ کے وقت کے ضیاع کا باعث بنتی ہیں، تو ان کے استعمال کے لیے اپنی زندگی کے اصول مرتب کریں۔ اگر آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں، ٹی وی کا ایک اصول بنائیں۔ اگر آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں، اس کا ایک اصول بنائیں۔ اپنے گھر کے اندر کوئی نہ کوئی اصول
نہیں تو آپ بالکل ایک ایسے درخت کی مانند بن جائیں گے جس کا کوئی مالی نہ ہو، جس کا کوئی مالی نہ ہو۔ میرے عزیزو، خدا ہمیں بے حد پیار کرتا ہے اور خدا نہیں چاہتا کہ ہم اپنی زندگی میں اپنے اندر اطمینان نہ رکھیں جب تک خدا آپ کے اندر اطمینان کو نہیں دیکھے گا، آپ کے اندر کام نہیں ہوگا۔ میرے عزیزو، خدا یہ چاہتا ہے کہ آپ مطمئن رہیں۔ اطمینان کی جو تعریف بائبل کے اندر ہے اس سے عبرانی لفظ شالوم نکلا ہے۔ شالوم، سلامتی، اور شالوم کا بنیادی مطلب زندگی کے تمام شعبوں میں ہم آہنگی، اتحاد، تعاون، اچھے تعلق کی بنیاد مکمل ہونا یا کسی مقصد اور فلاح و بہبود اور قناعت پسندی میں مثبت رویہ ہونا ہوتا ہے۔ ہر چیز میں پازیٹیو اطمینان۔ جب لوگ آپ کے پاس بیٹھے تو لوگ کہ یار یہ شخص کتنا ایمان سے بھرا ہوا ہے، اس کے الفاظ میں ایمان ہے، اس کے الفاظوں میں کلام ہے، اس کے الفاظ جو ہے وہ منفی نہیں ہے بلکہ خدا کے کلام سے بھرے ہوئے ایمان کے الفاظ ہیں۔ میرے عزیزو، اطمینان کو پرسکون اور اچھی طرح چلنے والے بین الاقوامی تعلقات کہا جا سکتا ہے۔ اب اطمینان درم بھرم کب ہوتا ہے، خراب کب ہوتا ہے؟ جب ہمارے اندر گناہ آتا ہے۔ گناہ جو ہے ہماری زندگی میں مختلف طرح سے آتا ہے۔ ہم بد زبانی کرتے ہیں، بد اخلاقی کرتے ہیں، بدکاری کرتے ہیں، زناکاری کرتے ہیں، شہوت پرستی کرتے ہیں اور جادوگری کرتے ہیں، اور اسی طرح ان تمام کاموں کو کرتے ہیں جو خدا کے نزدیک برے ہیں۔ جب یہ چیزیں ہمارے اندر آتی ہیں تو گناہ ہمارے اندر آتا ہے، گناہ ہمارے اندر آتا ہے۔ میں ایک دفعہ تھائی لینڈ گیا تو تھائی لینڈ میں میں اور میرے بھائی بھی ساتھ تھے۔ ہم نے سوچا کہ یار چلے ہم نا کسی ٹرپ پر جاتے ہیں۔ ہم نے بوٹ کرائے پہ لی اور ہم ایک خوبصورت بیچ پر چلے گئے، اور بھی بوٹ میں کافی سارے لوگ فارنرز بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ بوٹ ہمیں ایک ایسی بیچ پر لے گئی جہاں پہ وہ لوگ جو ہے وہ ڈیپ سی کے اندر غوطہ لگاتے تھے۔ اب میں بھی چلا گیا اور میرے ساتھ میرے بھائی بھی تھے، اور ہم نے کہا کہ میں نے تو کبھی زندگی میں سمندر میں کبھی ڈبکی نہیں لگائی اور نہ ہی غوطہ لگایا ہے، یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے۔ لیکن وہ جو ہمارا گائیڈ تھا اس نے ہمیں سکھایا کہ بھئی آپ نے لائف جیکٹ پہننی ہے، اور لائف جیکٹ پہن کے آپ نے چھلانگ لگانی ہے، اور یہ جیکٹ جو ہے یہ آپ کو سنبھال لے گی، آپ کو گرنے نہیں دے گی۔ میں پہلی دفعہ گیا تھا اور مجھے نہیں پتا تھا کہ سمندر کے اندر کتنی خوبصورت مچھلیاں ہیں، اور میں نے اپنی زندگی میں پہلی دفعہ سنوبلنگ کی، اور میں نے بڑے بڑے گلاسز پہن کے جو آپ اکثر دیکھتے ہیں نیشنل جیوگرافک کے اوپر وہ اندر چلے جاتے ہیں، تو میں نے بھی وہی تجربہ حاصل کیا۔ میں جب پہلی دفعہ اس کے اندر ڈبکی لگائی تو میں نے لائف جیکٹ پہنی ہوئی تھی، لیکن لائف جیکٹ کے باوجود بھی میں اتنا زیادہ اچھل کود کر رہا تھا کہ ایک دم سے میرا جو گارڈ تھا وہ فوراً اوپر سے کشتی کے اوپر سے اس نے چھلانگ لگا کے مجھے پکڑ لیا، اور اس نے کہا What happened with you man? What are you doing?
میں نے کہا میں تو ڈوب رہا تھا. اس نے کہا نہیں تم ڈوب نہیں رہے تھے, تم گھبرا گئے ہو, تم نے تو جیکٹ پہنی ہوئی ہے. یہ جیکٹ کا کام ہی یہ ہے کہ وہ تمہیں پانی کے اوپر اچھالتی ہے اور تم ڈوبو گی نہیں. جسٹ ٹرسٹ. اس نے کہا اطمینان رکھ, کچھ نہیں ہوتا. اس نے مجھے ہلکا سا پش دیا اور ایک دم سے مجھے احساس ہوا کہ میں تو پانی کے اندر تیر رہا ہوں. آپ لائف جیکٹ پہن کر جب آپ مطمئن نہیں ہوتے تو پھر خدا اوپر سے چھلانگ لگا کے کہتا ہے واٹ آر یو ڈوئنگ. آپ یسوع کی گود میں. جب آپ یسوع کی گود میں ہوتے ہیں تو بھی آپ اچھل کود کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ آپ اطمینان اسی وقت ہی درم برم ہوتا ہے جب انسان کے اندر گناہ آتا ہے. آپ کو پتہ ہے آدم اور حوا شیطان کے دھوکے میں آ گئے اور انہوں نے وہ پھل کھایا جو خدا نے ان کو منع کیا تھا, اور جو ہی کھایا وہ مر گئے. خدا سے دور, خدا کی برکتوں سے دور, خدا کے جلال سے دور, اور اسی طرح خدا کے کلام سے دور. اور جب ہم خدا کی حکم عدولی کرتے ہیں اور اس کے خلاف بغاوت کرتے ہیں اور اس کی عزت کا لحاظ نہیں رکھتے تو کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ کے اندر ہمارا اطمینان جاتا رہتا ہے. ہم ایک دوسرے کے اوپر بھی الزام تراشیاں کرنا شروع ہو جاتے ہیں. میاں بیوی آپس میں ہی ایک دوسرے سے لڑتے رہتے ہیں اور یہ ساری زندگی رہتا ہے کیونکہ ہمارے اندر اطمینان نہیں ہوتا. میرے عزیزو, آئیں یہ محسوس کریں کہ آپ نے لائف جیکٹ پہنی ہوئی ہے. آئیں اس بات کو جان لیں کہ آپ محفوظ ہیں. ہاللیلویا. پڑھیے. دیکھ میں اسے صحت و تندرستی بخشوں گا, میں ان کو شفا دوں گا اور امن و سلامتی کی کثرت ان پر ظاہر کروں گا. امن اور سلامتی, شالوم, اطمینان ان کو دوں گا. شالوم دوں گا, صحت دوں گا, تندرستی دوں گا, شالوم دوں گا. میرے عزیزو, جب خدا میں یسوع مسیح اس دنیا میں آئے تو انہوں نے بھی انسان کو شالوم دی. کلام مقدس میں اگر آپ لوکا کی انجیل پر پڑھیں وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جب آتا ہے تو فرشتے خوشی مناتے ہیں اور وہ یہ لفظ کہتے ہیں آسمان پر اور زمین پر ان آدمیوں کے لیے جن سے وہ راضی ہے صلح, سلامتی, شالوم, اطمینان. ہاللیلویا. اطمینان. اور خدا یسوع مسیح اطمینان دینے کے لیے اس دنیا میں آئے. خدا یسوع مسیح صلح اور سلامتی اس دنیا کو دینے کے لیے آئے. اطمینان اور سلامتی کو بحال کرنے کا سلسلہ خدا کے بیٹے یسوع کی زندگی میں ہم نے دیکھا ہے. میرے عزیزو, ہم دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح وہی اطمینان جو اس کے پاس تھا اس نے اپنے بچوں کو دے دیا, اپنے شاگردوں کو دے دیا, اپنے لوگوں کو دے دیا, اور اس نے کہا میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں. ہاللیلویا. میں تمہیں اپنا اطمینان دیتا ہوں. ویسا اطمینان نہیں جیسا دنیا دیتی ہے, بلکہ وہ اطمینان جو یہ کہتا ہے جو کچھ بھی ہو جائے میں تیرے ساتھ ہوں. ہاللیلویا. ایسا اطمینان جس
جس کے تعلق سے خدا یسوع مسیح میں خدا کے کلام میں لکھا ہے پہلا پطرس 5واں باب 7ویں آیت میں اپنی فکریں ساری فکر اس پر ڈال دے کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے. ایسا اطمینان جس نے کہا آئے محنت سے اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں اطمینان دوں گا، آرام دوں گا، تسلی دوں گا، صحت دوں گا، تندرستی دوں گا. تمہارے پاس رکھنے کی کوئی جگہ نہیں ہوگی، تمہارے پاس بہتات سے ہوگا. میرے عزیزو خداوند کے پاس آ جائیں. اپنے آپ اپنی زندگی میں دیکھیں کیا آج میرے اندر وہ اطمینان ہے. کلام میں لکھا ہے رومیو 8واں باب اور اس کی 28ویں آیت میں، اور ہم کو معلوم ہے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہے. یہ ہے وہ اطمینان، یعنی ان کے لیے جو خدا کے ارادہ کے موافق بلائے گئے، جس نے اپنے بیٹے ہی کو دریغ نہ کیا بلکہ ہم سب کی خاطر اسے حوالہ کر دیا، وہ اس کے ساتھ سب چیزیں بھی ہمیں کس طرح نہ بخشے گا. خدا نے آپ کو دے دیا ہے، خدا نے آپ کو صحت دے دی ہے، خدا نے آپ کو دولت دے دی ہے، خدا نے آپ کو اچھی چیزیں دے دی ہے. بائبل بیان کرتی ہے سب چیزیں، چاہے بیماری ہے، چاہے مشکل ہے، پریشانی ہے، کچھ بھی ہے، سب چیزیں خدا کے لوگوں کے لیے بھلائی کو پیدا کرتی